अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं हम सब दोस्त? खैरियत से हैं? ठीक हैं? डॉक्टर शुजात अली आपकी खिदमत में हाजिर है। तो जनाब, पता चला कि 30 जनवरी को तौहीन अदालत का जो मुकदमा था कज़ाबा के ऊपर, एक ढक्कन वकील और साथ कुछ और छछूंदरे जिनको हमने नाम दिया, मैं इनके नाम यही रखूँगा। बाकी लोग तो बड़े माशाल्लाह उनको जी इज़्ज़त तो अफ़साई देखें, इज़्ज़त हर इंसान की है, लेकिन ये लोग इन्हीं नामों के मुस्तहिक हैं। तो इन्होंने तौहीन अदालत के जुमले अदा किए इकबाल कुल्हड़ो साहब के हवाले से 21 जुलाई के केस पे, कि जिसमें उन्होंने अ, हुक्म दिया था अदालत की तरफ से कि बच्ची को लाहौर से कराची लेके आया जाए। उन्हीं दौरान आपको पता है उसी टाइम के दौरान काफ़ी सारे केसेस इनके ऊपर मगविया बच्ची की फैमिली ने किए हुए थे डिफेमेशन के, कि ये लोग तज़हीक करते हैं। बच्ची की नाज़ेबा तस्वीर इन्होंने रिलीज़ की, इंटरव्यूज़ किए, जिस भी तरीके से किए, बच्ची के मुंह से जो कुछ इन्होंने कहलाया, और यहाँ तक कि नेशनल टीवी पे बैठकर इन्होंने ये जुमले अदा करवाए बच्ची से कि जी मैं खुदकुशी कर लूँगी। तो दिस वाज़ वेरी अलार्मिंग। तो इसको रोकने के लिए मेहदी काज़मी साहब और उनकी फैमिली ने काफ़ी ज़्यादा मुकदमात इनके ऊपर किए हुए थे, और इसके ऊपर डैमेजेस भी क्लेम किए हुए थे, और इसी वजह से पीटीए और बाकी जो रेगुलेटरी इदारे हैं उन्होंने इनकी काफ़ी सारी वीडियोस भी डिलीट की। पता नहीं 120 या समथिंग नंबर का मुझे नहीं पता। तो जनाब, ये दो केसेस अभी फिक्स थे, आई बिलीव 30 या 31 जनवरी के दौरान, दोनों डेट्स ऊपर नीचे कुछ हो सकती हैं। तो अभी पता चला, कुछ मैसेजेस मुझे भी आए कि जी वो तो अदाकारा दी ते मौजां हो गई ने, वो तो जी मुकदमा मुलतवी हो गया है। तो कौन सा मुकदमा मुलतवी वो हुआ है, वो जो शाहिद हुसैन साहब ने और अमिर शेर जट साहब ने भी इसमें डिटेल से बताया है, वो ये है कि जो इकबाल कुल्हड़ो साहब की इन्होंने उनके फैसले की तौहीन की, स्पेसिफिकली इसमें ढक्कन वकील अपना जड़ा ना अगे अगे सी, ढक्कन का ख्याल ही ऐसी कि जनाब जो मर्जी कह लो। बाकी थोड़ी-सी कोई बात करें तो वो ठीक नहीं है, लेकिन मैं जो भी करूँ वो ठीक है। तो ज़ाहिर है ये सबसे बड़ा इनके मुँह पर तमाचा था इकबाल कुल्हड़ो साहब का, कि जिसमें उन्होंने कहा कि बच्ची माइनर है, इसको ट्रैफ़िक किया गया है, इसको अगवा किया गया है कराची से, और इस पे इनके जो वकील साहब हैं, बडेरा साहब, जिनको अब इन्होंने कह दिया कि वो जी 26 लाख लेके फुर हो गए हैं, वो जनाब बडेरा साहब जो हैं वो उस वक़्त थे। मैं खुद विटनेस हूँ इस मुकदमे का, इस समाअत का, सॉरी, 21 जुलाई वाले का, कि जिसमें इकबाल कलोड़ो साहब ने एक भी नहीं इनकी चलने दी और कहा कि बच्ची कराची में होनी चाहिए। इन लोगों की हत्तल मकदूर कोशिश ये थी कि बच्ची लाहौर में ही रहे, क्योंकि वहाँ से इनकी एक्सेस थी, और ये जो गैंग है, ये जो अगवाकार हैं, ये किसी भी तरीके से बच्ची को मोल्ड कर सकते थे। लेकिन कराची तो फिर कराची है, ज़ाहिर है। कराची है भाई, कराची है। तो बहरहाल जी बड़ी कोशिश इन्होंने की कि इकबाल कलोड़ो साहब से ये फ़ैसला जो है ना वो उसको रुकवा लें, लेकिन वो नहीं रुका। ते लित्तर पै फिर पूरी दुनिया तो अदालत ने सारा कुछ जड़ा ना बेहतरीन तरीके नाल डिसाइड कर छड़िया। उसके ऊपर जो ढक्कन साहब हैं, ये जो है ना बावले हो गए, और इन्होंने जो भी ऑल फॉल इनके मुँह में आ रहा था, इन्होंने बक दिया अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में। और उसके ऊपर फिर जो पहली एक डिफेमेशन जो काज़मी साहब की तरफ से था, उसके साथ एक एडिशन किया गया कि इन लोगों को रोका भी गया है, लेकिन इन्होंने फिर कंटेम्प्ट ऑफ द कोर्ट की है इकबाल कल्होड़ा साहब के हवाले से। तो ये जो केस तौहीन अदालत का था, कि ये केस जब इकबाल कल्होड़ा साहब के सामने आया, तो उन्होंने कहा कि चूँकि ये मेरे बारे में है तो इसको मैं नहीं सुनूँगा, आप किसी और बेंच के पास जाएँ। सिंध हाई कोर्ट के जो सदर हैं, जो भी सुप्रीम सॉरी जज जो हैं, उन्होंने इस मुकदमे को दोबारा फिर नोट करके भिजवा दिया। अभी जो खबर आ रही थी वो ये थी कि ये और जो दूसरा मुकदमा है जो कि स्पेसिफिकली मेहदी काज़मी साहब की तरफ से था, उनके डेफेमेशन के हवाले से, वो ये दोनों मुकदमे साइड बाय साइड चल रहे थे, और शायद 30 जनवरी को ये अगेन इकबाल कलोड़ा साहब के साथ उनके बेंच के पास, 2 रुकनी बेंच आई बिलीव, जो बता रहे हैं दोस्त, उनके पास था। तो पता ये चला कि इस वक़्त
کرنٹلی یہ جو مقدمہ ہے اس کو ملتوی کیا گیا ہے، اس کو بالکل وہ نہیں کیا گیا، یوں سمجھے کہ اس کو پوسٹ پون کیا گیا ہے، اس کی جو سماعت ہے وہ ہو سکتا ہے بعد میں کسی وقت ہو۔ جو بتایا جا رہا ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس میں چونکہ ایڈمنسٹریٹو برڈن کافی زیادہ ہے یا باقی کیسز ہیں، اب یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ یہ کس طرح کا وہ ہے کہ اتنے مہینے انہوں نے ویٹ کیا اور اس کے بعد اب کہہ دیا کہ چلو دوبارہ، لیکن پھر بھی اس فیصلے کا احترام کرنا چاہیے۔ دیکھیں عدالتوں کے پاس اور بھی بہت سے کام ہوتے ہیں، تو یہ ایک بہرحال شنید ہے کہ جو کچھ لوگ جو اس مقدمے کے حوالے سے پیروی کر رہے ہیں وہ اثر رسوخ والے ہیں، تو انہوں نے جناب توڑا پھاڑ چھڑیاں نے تے انہوں نے انہوں مینج کر چھڑیا ہے، اور یہ پاسبلٹی ہے، آپ کو پتہ ہے ان لوگوں کا یہ گینگ جو ہے کس طریقے سے کارروائی کرتا ہے، کس طریقے سے یہ اپنے کام چلاتا ہے، کس طریقے سے اپنے کام نکلواتا ہے۔ اگر کسی کو شک ہو تو میں گنوا دیتا ہوں کہ یہ بچی کو گھمانے پھرانے کا پورے ملک میں جو حال ان کا تھا، اس کے بعد پھر لاہور سے کراچی شفٹ نہ ہونے دینے میں انہوں نے جو رکھنے ڈالے، اس کے بعد پھر جو ایم ایل او کروایا پہلے والا وہ کس طرح کا تھا، 6 جون کا فیصلہ انہوں نے کس طرح کروایا، اور اس کے بعد پھر یہ سب کچھ جب ہو گیا، بچی چائلڈ پروٹیکشن میں آ بھی گئی، تو اس کے بعد پھر جو آگے پروسیڈنگز تھی ان کو انہوں نے کس طرح کہندے نے نا گند ماریا انہوں دے وچ، اسپیسیفکلی اس میں سب کے سامنے ہے ایم ایل او کی مثال کہ کس طرح رکوایا انہوں نے، شروع ہو چکا تھا ایگزام اور یہ لوگ پہنچے وہاں پہ، جیسے بھی ہوا عدالت سے انہوں نے واٹس ایپ پہ آرڈر لیا، واٹس ایپ کے اوپر آرڈر لے کے بند کروا دیا ایم ایل او، اور اس کے بعد پھر ضمانتیں جیسے انہوں نے کروائیں، اور اس کے بعد پھر جس طرح سے جج جو الیاس میمن صاحب ہیں ان کے اوپر پریشر ڈالا، ساتھ ساتھ ایک اور بھی آپ کی یادداشت کے لیے ڈاکٹر فاطمہ ریاض کا جس طرح سے انہوں نے یوز کیا، فاطمہ ریاض کو جس طرح سے پٹیاں پڑھائیں اور کہا کہ بینزو ڈیازپین ان کو عملہ دے رہا تھا چائلڈ پروٹیکشن کا، آؤ جی آؤ توڑاں پہ گئیاں، یہ چھوڑے پٹے گئے تو یہ جناب اصل میں یہ جو گینگ ہے واقعاً پہنچ ہے ان کی، یہ بات ہم مانتے ہیں، لیکن مسئلہ پھر وہیں آ جاتا ہے کہ لوگ ان کی بات سنتے نہیں، جو یہ نیریٹو لے کے آتے ہیں لوگ کہتے ہیں اس طرح نہیں ہو سکتا مائی باپ، تو اب لگتا یہی ہے کہ یہ ود ان لائک ویری شارٹ سپین یہ جو کیس وہ کر دیا گیا ہے، اس کو ملتوی کر دیا گیا، نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ جو کلپریٹس ہیں کہ جو بچہ چک گینگ اور بچہ چک پارٹی کو ہر طرح سے سپورٹ کر رہے ہیں، ان کا جو صحافت کے نام پہ دھبا ایک بندہ ہے کراچی میں، وہ خود ایڈمٹ کر چکا ہے کہ وہ ہر طریقے سے اس اغوا کار ظہیر کو شیلٹر پرووائڈ کر رہا ہے، اس کو ہر طریقے سے فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے، تو اب ان کو زیادہ ڈیلے کرنا بہرحال، لیکن کوئی بات نہیں، پھر یہیں پہ کہتے ہیں کہ رکو ذرا صبر کرو، جہاں پہ پہلے دن نہیں رہے یہ بھی نہیں رہیں گے، قذابہ تیرا ہوں کچھ نہیں بڑھنا، ٹھیک ہے تو ذرا تیاری کر تو چلیں جناب، اس میں پریشان نہ ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہوتے رہتے ہیں اس طرح کے کام، دوبارہ آ جائیں گے، باقی کافی سارے کیسز چل رہے ہیں، فیاض رامی صاحب کا کیس بھی چل رہا ہے قذابہ کے حوالے سے، اس کا بھی فیصلہ آنے والا ہے 2-3 ہفتوں میں، آئی ڈی کارڈ لیکن لازمی جمع کروانے قذابہ ادھر۔ چلیں جناب پھر ملتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔